लंबा होना चाहिए, मांसपेशी का होना चाहिए, सरबती का होना चाहिए, मोटे चावल का होना चाहिए, काबार से टाने का मील होना चाहिए, या अंदर छोटा मील होना चाहिए। और कैसे लोगों ने निकाला वो बनियान पहनने में, टी शर्ट पहनने हो, चावल निकाल रहे हो बिल्कुल नंगे हो, उनके पसीने टपक रहे होंगे तो क्या हाल होगा। और पसीना नहीं टपकेगा तो क्या हाल होगा। वो बोरों में भरे जाए तो बोरे की क्वालिटी के होने चाहिए, वो जनाब वाला प्लास्टिक के होने चाहिए, ये जनाब वाला 200 सुतली के होने चाहिए, और बोरे 50 किलो के होने चाहिए, 80 किलो के होने चाहिए। कौन सी जगह और कैसे सूजे से चले जाएंगे, वो लंबे सूजे से या पतले सूजे से। और सूजा वो कौन सी कंपनी का होगा, वो स्टील का बना हुआ होगा या लोहे का बना हुआ होगा। सूजी से ही बोरा सिला जा रहा है, बोरी वो जनाब वाला कहाँ से हासिल की जाएगी, फिर वो ट्रक से लादा जाएगा, छोटे हाथी में लादा जाएगा। वो ट्रक जनाब वाला 12-25 हो गया, बड़ा वाला हाथी हो गया, जनाब वाला वो ठेला होगा या बहुत बड़ा वाला होगा, सिंगापुर वाला होगा या कैमरी वाला होगा, वो कौन कैंटर होगा या पुलवा होगा, मोटर चलाने वाला कैसा होगा, उसकी दाढ़ी होगी या नहीं होगी, दाढ़ी वाला होगा तो कैसा होगा, बगैर दाढ़ी वाला होगा तो कैसा होगा। और जब वो चलाएगा तो तीसरे गियर में चलाना चाहिए, 5वें गियर में चलाना चाहिए, और तीसरे गियर में कितने किलोमीटर चलना चाहिए, और 5वें गियर में कितने किलोमीटर चलना चाहिए। और किसी तरीके से वो खरीद कर आ ही गया वो ट्रक तो फिर उतारेगा, पूरा गाँव उतारे या आधा गाँव उतारे, मर्द उतारे या औरत से उतारे, फिर किसी उम्र के लोग उतारे, फिर उसे उतार के कौन से हाल में रखा जाए, जनाब वाला पूरे गांव का इकट्ठा आ जाए उसमें रखा जाए, या प्रधान जी के हाल में रख लिया जाए। और अगर प्रधान जी के हाल में रख लिया तो प्रधान जी के हाल में रखने के बाद में सारा गांव उसमें से एक एक मुट्ठी लेके बनाया खीर, या जनाब सब एक साथ बनाए। फिर किसके घर पकनी चाहिए, फिर कौन सी औरत पकाए, पाक साफ औरत होनी चाहिए, कैसी भी होनी चाहिए या अच्छी होनी चाहिए, बढ़िया होनी चाहिए, जनाब वाला कैसी औरत उसको पकाए। फिर अगर वो पापे जनाब गैस पे पकना चाहिए कि चूल्हे पे पकना चाहिए, मट्टी के पे पकना चाहिए, इंडक्शन पे पकना चाहिए, ये बिजली वाले पे पकना चाहिए। फिर जब वो पक जाए तो फिर उसे ठंडा कितनी देर तक किया जाए, फिर उसे जनाब वाला कौन सी प्लेट में परोसा जाए। वो प्लेट मिट्टी की होनी चाहिए, तांबे की होनी चाहिए, पीतल की होनी चाहिए। और अगर पीतल की है तो मुरादाबाद वाला पीतल होना चाहिए, कलकत्ते वाला होना चाहिए, वो नक्शो निगार वाली होनी चाहिए, बगैर नक्शो निगार वाली होनी चाहिए। फिर जब उसे करें तो उसे खाने की जब तैयारी हो तो उंगलियों से खाया जाए, या फिर चमचियों से खाया जाए। चमचियां हो तो स्टील की होनी चाहिए या लोहे की होनी चाहिए। और उंगलियों से खाया जाए तो 2 उंगलियों से खाएं या 3 उंगलियों से खाएं, फिर एक अचानक मुंह में को लाएं या धीरे धीरे लाएं। जनाब वाला अभी जनाब वाला मुझे बताओ, इतनी बातों के लिए एक पारा काफी होगा जी? नहीं है, किसका नहीं। इसलिए तुरैया का बयान आपको पार्टिकुलर नहीं मिलेगा, लौकी का पार्टिकुलर नहीं मिलेगा, हर चीज का पार्टिकुलर नहीं मिलेगा। बासमती का चावल का, इसके चावल का, उसका बस अल्लाह ने एक लफ्ज फरमा दिया, जो हलाल है वो खा लो, जो हलाल है और पाकीज़ा है वो खा लो। ऐसे ही अल्लाह ने एक लफ्ज फरमा दिया, मेरे नबी की इज्जत करो। जोर से बोलो, किस तरह से भी इज्जत हो जाए। बहुत अच्छी बात है। मिसाल के तौर पर अपनी टोपी में नबी का बाल रख लिया, जोर से बोलो, ने अपनी टोपी में नबी का बाल रख लिया। जनाब वाला नबी जब जहाँ भी गए वहीं 70-60 चली, 60 चली, बल्कि ऐसा तक हो गया कि ईरान का सबसे बड़ा शहंशाह जो सुपर पावर था, जब उसने सुना खालिद आ गया मेरे मुल्क की बाउंड्री में, तो पीछे कोई गिर गया, बेहोश हो गया। हकीम होश में लाए, जनाब वाला होश में लाए, वो होश में आ गया, माथे फाड़ के दे गया। हकीम पूछा कि तारीख में लिखा हुआ है ये हवाई नहीं है, नोट कर लो, रिकॉर्ड कर लो, इमरान हल्की जिम्मेदार है। पीछे को गिर गया जनाब वाला, जब पीछे को गिर गया हकीम होश में लाया, पानी छिड़क के, तो जनाब वाला जब होश में आया तो हकीम ने कहा हुजूर आपका इकबाल गलंदो क्या हो गया? तो वहाँ के फाड़ के बोला, क्या मेरे मुल्क की बाउंड्री में खालिद बिन वलीद आ गया है? तो हकीमों ने कहा नहीं मिसगाइड कर दिया, किसी ने फोन नहीं आया। तो कहने लगा तुम झूठ बोल रहे हो, वो आ गया, फिर पीछे हो गया, पूरा दिन ऐसे ही हो गया, पूरी रात हो गई, अगला दिन ऐसे ही बीत गया, फिर जनाब पूरी रात बीत गई, अगला दिन फिर बीत गया, 2 दिन बीत गए, तीसरी रात बीत रही है, अब 4थे दिन का सूरज निकलना। इसी हालत में आता और होश में आता, कहता तुम झूठ बोल रहे हो, फिर अगर आता खालिद की ऐसी है, जोर से कह दो सुभान अल्लाह। 4थे दिन का सूरज फरीद नगर वालों वक्त का सुपर पावर देख न सका। अगले बादशाह ने पूछा था खालिद से
تیری طاقت کا راز کیا ہے؟ خالد بن ولید جناب اور فاتحانہ شان کے ساتھ آگے بڑھے، اسٹیج کے سامنے پہ اور مسکراتے ہوئے بولے میری طاقت کا راز میری ٹوپی ہے۔ بادشاہ بولا کیا ہے اس ٹوپی میں؟ اگلا بادشاہ بولا کیا ہے اس ٹوپی میں؟ تو جناب خالد بولے میری ٹوپی میں میرے مصطفیٰ کا پاکیزہ بال رکھا ہوا ہے۔ حضرات دور سے کہہ دو جوڑ کے پوچھوں خالد نبی کے غلام میرے آقا ہمارے سر کے تاج اسلام کے بہادر سورما اے اسلام کے مقدس شہزادے سورما زمانہ ارشاد فرما دیجیے آپ جو نبی کا منہ مبارک ٹوپی میں رکھتے ہیں کون سے پارے میں لکھا ہے کہ نبی کا منہ مبارک ٹوپی میں رکھ لیں؟ تو سیدنا خالد کا جواب ہوگا کتاب محبت میں لکھا ہے نبی سے محبت کرو۔ اب سنو ایک بات اور عرض کر دوں، 2 منٹ لگیں گے۔ ایک صحابی کو حضور کے غلام کو حضور نے اپنا خون دے دیا، پتھر لگوایا تو خون نکلا تو فرمایا جھاڑی کے پیچھے غائب کر دو، جھاڑی کے پیچھے غائب کر دو۔ وہ جھاڑی کے پیچھے گئے اور سوچنے لگے تو نبی نے فرمایا خون غائب کر دوں، کیسے غائب کروں؟ کیا دفن کر دوں؟ کیا دفن کر دوں؟ جھاڑی کے پیچھے تو میں کھڑا ہوں، دفن کر دوں جھاڑی کے پیچھے غائب ہو جائے گا۔ تو ان کے عقیدے نے کہا ایمان نہ کرنا، نہ دفن مت کرنا، ایسے دفن کرے گا اور اس زمین پہ کسی کا پاؤں پڑے گا حضور کے خون کی توہین ہو جائے گی، اور تیرا ایمان ختم ہو جائے گا، دفن مت کرنا۔ تو پھر کیا کروں؟ پیڑوں کے پتوں پہ چھڑک دوں؟ تو کہا ایمان نہ کرنا، پیڑوں کے پتے پہ چھڑکے گا وہ نیچے کو گرے گا، پتے کبھی نہ کبھی ٹوٹیں گے، کبھی کسی کا پاؤں پڑ گیا تیرا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ تو پھر کیا کروں؟ پیڑ کی جڑ میں ڈال دوں؟ بولے پیڑ کبھی نہ کبھی کٹے گا، پاؤں کسی نہ کسی کا پڑے گا، تیرے ایمان کو خطرہ ہو جائے گا۔ توجہ ہے آپ کی؟ اب کیا کروں اس کا؟ تو سبحان اللہ، تو ان کے ایمان نے عقیدے نے فیصلہ کر دیا دفن نہیں کروں گا، بلکہ حضور نے یہی تو فرمایا جھاڑی کے پیچھے غائب کر دے، تو اب میں غائب ہی کر دیتا ہوں، حضور کا خون پی لیتا ہوں۔ زور سے بولو، جھاڑی کے پیچھے حضور کا خون پی لیا اور پی کے جناب والا آگئے، بات تو رفع دفع ہو گئی تھی، بات تو ختم ہو گئی تھی جناب والا۔ حضور نے فرمایا یہ کام کریے وہ کریے ہوں گے، اب نبی کو پوچھنے کی کیا ضرورت، مگر نبی غیب والے بیٹھے کہیں ہیں، خبر کہیں کی ہے، فوراً بلایا اور بلا کے ارشاد فرمایا میرے خون کا کیا کیا، میرے خون کا کیا کیا؟ تو وہ بولے اغبتہ وراء الغابہ یا رسول اللہ، جھاڑی کے پیچھے غائب کر دیا۔ جھاڑی کے پیچھے سوال کا جواب ہو گیا، انہوں نے فرمایا غائب کر دینا، تو انہوں نے جواب بھی دے دیا غائب کر دیا سرکار، جھاڑی کے پیچھے غائب کر دیا۔ سبحان اللہ، اب بات زیادہ جناب والا ڈیپ میں جانے کی ضرورت نہیں تھی، مگر میرے نبی کہیں بیٹھے دیکھ کہاں گرے ہیں، سبحان اللہ، رہتی خبر دینے والے پیغمبر ارشاد فرماتے کیسے غائب کیا میرے غلام، اب کوئی راستہ نہیں بچا۔ تو کہنے لگے آقا شربتہ، میں نے وہ خون یا رسول اللہ پیٹ میں اتار لیا، میں نے وہ خون پی لیا۔ اللہ اللہ، مصطفیٰ پیارے خدا کی قسم کھڑے ہو گئے، اس کے کندھے پکڑ لیے اور کندھوں کو جھنجھوڑ دیا میرے نبی نے، اور خوش ہو کر میرے پیغمبر نے اپنے غلاموں سے ارشاد فرمایا او میرے غلاموں، من اراد منکم ان ينظر رجلا من اہل الجنہ فلینظر الی ھذا، اے میرے غلاموں تم میں سے کوئی شخص اگر کسی چلتے پھرتے جنتی کو دیکھنا چاہے تو اسے دیکھ لے جس نے میرا خون پی لیا ہے۔ ذرا طرف کے کہہ دو سبحان اللہ۔ اللہ محترم، میں پوچھنا چاہتا ہوں اے نبی کے غلام، ہمارے سر کے تاج قرآن کے کون سے پارے میں لکھا ہے کہ نبی کا خون پیٹ میں اتار لو اور پی جاؤ جھاڑی کے پیچھے جا کے؟ تو نبی کا غلام فرمائے گا اے میرے غلام عمران حنفی، یہ کتاب محبت میں لکھا ہے۔ میں نے تیری ٹریننگ کمپلیٹ نہیں ہوگی، ہم سمجھ گئے، توجہ ہے، مالوں کے نشے میں لوگ چور ہیں، ارے ہو گئے تمہیں
حضرت عثمان غنی کو دیکھو، वाह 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 सुभान अल्लाह صحیح ایک شخص نہیں گیا ہے، سب بیٹھے ماشاءاللہ سب ماشاءاللہ، مگر وہ محبت والے بہت ہیں، مگر محبت جو ہے بڑھیا۔ محبت بہت ماشاءاللہ، اللہ سے میں خوش رکھے۔ اور دیکھو میں نے بہت، مگر یہ ایک آپ دو چار باتیں اور بتا کے، اور کیا بتاؤں میں، پونے 2 گھنٹے ہو گئے، تم گھبرا تو نہیں رہے ہو؟ ارے اگلی رات کو میں نے بھاگلپور میں ایک ہی اسٹیج پہ 2 بار تقریریں کرنی پڑ گئی، میری زندگی کا اتہاس ریکارڈ۔ بھاگلپور میں، بہار میں پرسوں رات ایک ہی اسٹیج پہ 1.25 گھنٹے تقریر کر کے بیٹھ گیا، پبلک نے شور مچا دیا، 1 گھنٹے کے بعد میں 1 گھنٹے کے بعد میں مجھے مجبور کر دیا، پھر مجھے دوبارہ تقریر کرنی پڑی بھاگلپور میں، اور مجھے لگ رہا ہے وہی حال تم بنا رہے ہو، ایک شخص بھی ادھر نہیں ہو رہا۔ سبحان اللہ۔ حضرت عثمان غنی کو اللہ نے اتنا